اللہ پاک نے قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا، کل نفس ذائقۃ الموت، یعنی ہر جان موت کا مزہ چکھنے والی ہے۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ آج ہم سب مجلس ایصال ثواب میں جمع ہیں۔ ہم اللہ پاک سے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ہم سب کا یہاں جمع ہونا اور جو قرآن مجید پڑھا گیا اور جتنے بھی باقی اعمال کیے گئے وہ سب اپنی پاک بارگاہ الہیہ میں قبول و منظور فرمائے اور ان کا اجر و ثواب محروم کی روح کو پہنچائے۔ اللہ رب العزت ان کی قبر کو تا حد نگاہ وسعت عطا فرمائے، پر نور فرمائے اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت میں سے حصہ وافر عطا فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اس موقع پر ہم سب محترم عمران حیدر اور محترمہ سدرا باجی جان منہاج القرآن اسٹاک ہوم سویڈن کی طرف سے آپ سے اظہار تعزیت کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ کو اور آپ کے تمام عزیز و اقارب کو، آپ کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے اور آپ کے والد محترم کے اللہ پاک درجات کو بلند فرمائے۔ حاضرین گرامی، اچھی اولاد کا ہونا یقیناً اللہ پاک کی طرف سے ایک خاص تحفہ اور انعام ہے۔ محترم عمران حیدر صاحب اور سدرا باجی جان کا دین کی خدمت میں مصروف ہونا یقیناً اس بات کی گواہی دیتا ہے، اس بات کا اظہار ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام نیکیوں کا ثواب آپ کے والد محترم تک پہنچائے گا، کیونکہ جو اعمال اولاد کرتی ہے، جو نیک اعمال، ان کی نیکیوں کا ثواب اللہ پاک ان کے مرحوم والدین کی روحوں کو پہنچاتا ہے۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کو دین کی خدمت میں مصروف رکھے اور یقیناً آپ کے دین کی اس طرح سے خدمت میں مصروف ہونا آپ کے والد محترم کے لیے خوشی اور مسرت کا باعث ہے۔ اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کو اپنی پاک بارگاہ سے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کا حصہ وافر عطا فرمائے۔ حاضرین گرامی، میں نے شروع میں آیت مبارکہ تلاوت کی۔ یقیناً آپ سب اس بات سے آگاہ ہیں کہ ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ یہ موت ایک دن ہر ایک جان کو آنی ہے، کیونکہ اللہ پاک نے خود قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔
कोई जान भी ऐसी ना होगी जिसको मौत ना आए, चाहे वो मुबारक नफूस अंबिया की हों, औलिया की हों या अवामुन नास की हों। हर एक जान को एक दिन मौत ने पाना है और हर एक जान को एक दिन मौत का मज़ा चखना है और अपनी जान को खालिक हकीकी के सुपुर्द करना है। जहां हम इस बात को जानते हैं कि मौत एक अटल हकीकत है और वो एक दिन आएगी, लेकिन हाज़रीन गिरामी, हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में और मुआशरे में दो तरह के लोगों को देखते हैं। एक वो लोग जो अपनी मौत का तज़किरा करने से और ज़िक्र करने से घबराते हैं और अमूमन ऐसे लोगों की तादाद ज़्यादा है जो ना सिर्फ अपनी मौत का तज़किरा करने से घबराते हैं बल्कि अक्सर औकात ये भी कह देते हैं कि मेरे सामने मौत का जिक्र ना किया करो, मुझे अच्छा नहीं लगता। और ये रुझान हमारे मुआशरे में कसरत से पाया जाता है। और दूसरी इसकी बुनियादी वजह वो जहालत है कि मौत का तज़किरा ना करना, मौत को याद ना करना, ये जानते हुए कि मौत एक दिन आएगी। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो अपनी मौत का जिक्र खुशी खुशी करते हैं और मौत का तज़किरा करने से नहीं घबराते। जो लोग अमूमन मौत का तज़किरा करने से घबराते हैं वो इस दुनिया में बहुत तवील अरसे के लिए रहना चाहते हैं। उन्होंने इस फानी दुनिया से बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता कर ली हैं और वो हमेशा के लिए इसी दुनिया में रहना चाहते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ऐसे लोग भी मौजूद हैं कि जो अपने अल्लाह से, अपने महबूब से मुलाकात करना चाहते हैं। जो लोग मौत का तज़किरा करने से घबराते हैं, हकीकत में उनको ये बात मालूम ही नहीं होती कि मौत किस शय का नाम है। मौत के परे क्या चीज़ है, क्या शय है जो हमें मिलने वाली है, जो हमने पानी है। इसी वजूहात, इसी बिना पर वो मौत का तज़किरा करने से घबराते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ऐसे लोग भी मौजूद हैं, मगर तादाद में कम हैं, जो अपनी मौत का तज़किरा बहुत खुशी खुशी और शौक से करते हैं और वो इस इंतज़ार में हैं कि कब अपने खालिक हकीकी से जा मिलें। और वो ये चाहते हैं कि ये साल हा साल का जो तवील अरसा उनकी और उनके महबूब की मुलाकात के दरमियान हायल है वो ख़त्म हो जाए और महबूब अपने मुहिब से जा मिले। और ये जो दरमियान में मौत है, इसका जो फासला है वो ख़त्म हो और अपने खालिक हकीकी से जाकर मिले, अपने अल्लाह के हुजूर हाजिर हों और अपनी आँखों से अपने रब का दीदार कर सकें, अपनी आँखों को अपने रब के दीदार से मुनव्वर कर सकें। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, मगर अमूमन ऐसे लोग जो मौत का तज़किरा करने से घबराते हैं, उनकी बुनियादी वजह इनके लाशऊर में जो होती है वो ये होती है कि वो मौत की तैयारी नहीं कर सके। वो ये बात जानते हैं कि उन्होंने मौत की तैयारी नहीं कर रखी। हम ज़बान से तो गोया बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन
ہمارے دل کو یہ بات معلوم ہے کہ ہم نے اپنی موت کی کتنی تیاری کر رکھی ہے۔ جب ہمارا رجسٹر ہمارے اللہ کے سامنے کھلے گا تو اس میں کوئی نیک اعمال نہیں ہوں گے، اس میں کوئی نیکیاں نہیں ہوں گی۔ یہی وہ خوف ہے جو ہمیں موت کا تذکرہ کرنے سے گھبراتا ہے، جس کی وجہ سے ہم اپنی موت کا تذکرہ نہیں کرتے۔ اسی خیال کی بنا پر ہم اپنی موت کے ذکر کو نہیں چھیڑتے اور ہم کہتے ہیں کہ میرے سامنے موت کا تذکرہ نہیں کرنا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے موت کی تیاری نہیں کی۔